मेरी जान। वो पूछ रहे थे हमारे लॉयर्स के आपको ये कहाँ से नाम इसका पैदा कर दिया है। मैम वो तो ये एक लिस्ट है सप्लीमेंट्री जो कंप्यूटर से निकलती है, जिसके अंदर दिल करे एक नाम डालते हैं। अदालत का निज़ाम तो अब ये हो गया कि मैं कहता हूँ जज को भी शर्म आनी चाहिए कि वहाँ बैठ के इनकी जाली कागज़ पढ़ता है और उधर से ऑर्डर आता है 8 दिन का रिमांड। मैम चित्राल में उस वक्त वो मौजूद थे। 27 माह बाद याद आया उन्हें कि इसका नाम जो है वो करना है नाम। उनको तो ज़्यादा मैं जज साहब का पूछ रही हूँ जो 8 दिन का रिमांड दे रहे हैं। मैम चित्राल में उस वक्त वो मौजूद थे और चित्राल में मौजूद होने के बाद वो कोर कमांडर भी पहुंच जाते हैं, जिन्ना हाउस भी पहुंच जाते हैं, तो क्या है आपके बेटे कोई जिन है, क्या हुआ उनके अंदर जो इस वक्त उन्हें ये ऑर्डर दे दिया गया? देखिए मेरी बात सुने, ये वो तो जाली कागज़ लेकर आया, वो जो बेचारा है ना इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर, जो कल यही इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर इमरान खान के केस में कल सुप्रीम कोर्ट आया हुआ था, वो केस की शर्मिंदगी भी ये उठा के फारिग नहीं हुए कि एक बंदा मेज़ के नीचे, एक वो इनका गवाह सोफे के पीछे, पर्दे के पीछे, पता नहीं कहाँ कहाँ छुपाए हुए थे। उसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट को देनी पड़ी बेल। ये सिर्फ बेल थी, अभी केस नहीं खत्म हुआ, लेकिन याद रखें बेल के अंदर सुप्रीम कोर्ट भी नहीं सुनना चाह रहा था कि मेरिट के ऊपर, क्योंकि तमाशा बनता है जुडिशरी का। लेकिन आज जब जज साहब एक जाली कागज़ सामने, उनको पता है कि ये जाली है, जज साहब को, हम सबको पता है, सारे लॉयर्स को पता है, सारों को पता है कि इस वक्त किस किस्म का फ्रॉड हो रहा है। और आप, मुझे जज साहब के ऊपर तरस आ रहा था कि क्योंकि नौकरी बचाने के लिए ये सारा कुछ करना पड़ता है। 8 दिन का रिमांड अगर दे मैम एक नेशनल खिलाड़ी भी है, नेशनल एथलीट भी हैं, तो इससे पाकिस्तान की बदनामी नहीं होगी? देखें, ये इस वक्त जो लोग कर रहे हैं ना, वो खुद बहुत डरे हुए हैं, वो खौफजदा हैं, और जो एक कहते हैं ना बुज़दिल होता है, ये हरकतें एक बुज़दिल लोगों की हैं और इनका जो खौफ है वो बढ़ता जा रहा है। फिर आप बेवकूफ़ों वाली हरकतें करेंगे जब आप डरेंगे। ये डर गए हैं, इनकी जान निकली हुई है, इनको समझ नहीं आ रही कि इमरान खान टूट नहीं रहा, हम क्या करें। और ये सारा मसला एक इंसान के ऊपर जाके रुकता है, वो है इमरान खान। लेकिन हम उसको अकेला नहीं छोड़ेंगे, हम उसके इंशाल्लाह साथ खड़े हैं। उसका जो जिस इतने बड़े मकसद के लिए उसने कदम उठाया, 2 साल जेल काटी है, हमारे लिए, सब के लिए ये बड़े फ़ख्र की बात है। हम उसके ऊपर बहुत, हमें बड़ा फ़ख्र है कि ये हमारा भाई है इमरान खान, और उसके लिए हम अपनी जान भी दे सकते हैं। जेल कुछ भी चीज़ नहीं। मैम मंगल को जाएंगे आप इमरान खान साहब से मिलने, इन सब के बावजूद कि आपके बेटे को अगवा किया गया, उनके साथ तो तशद्दुद हो रहा है, इसके बावजूद आप मंगल को जो इमरान खान से मुलाकात इसमें जाएंगे? इसमें सिर्फ एक चीज़ हुई है कि अब मैं अपनी अदालत में जाती हूँ, फिर इमरान खान की अदालत में, फिर मेरी बहन अपने बेटे को जेल मिलने जाती है। अब एक जेल और का इजाफा हो गया, कोई बात नहीं, हम सारा मैनेज कर लेंगे। इस वक्त नाज़रीन किराम मीडिया को आप देख सकते हैं कि किस तरह से उन्होंने एक तरफ से अलीमा आपा को घेरा हुआ है और अलीमा आपा बात कर रही हैं कि ये इलीगल डिटेन है, अगर इमरान खान के लिए हमें जान भी देनी पड़ी तो हम दे देंगे। इस वक्त उनकी फैमिली आप देख सकते हैं जो यहाँ पर मौजूद है और मौजूदा सूरत भी आप देख सकते हैं। डॉक्टर उस्मा कैसी हैं आप? अस्सलाम वालेकुम। मैम आज आपके एक और फैमिली मेंबर को 8 दिन के डिटेंशन पे बैठ दिया गया है, इसमें क्या कमेंट करेंगे आप? निज़ाम पे क्या कमेंट करेंगे? जुल्म का निज़ाम है, और ये अगर हम यहाँ कहते हैं, खान साहब ने कहा है कि अब सारे दरवाजे, आपने पता है कोर्ट से ऐसे देखते नहीं हैं कोर्ट, अब सिर्फ एक ही रास्ता है, अपने बच्चों की, अपनी नस्लों के फ्यूचर के लिए हमें निकलना पड़ेगा। सड़कों पे सिर्फ होगा ये देख ले, कहीं इंसाफ नहीं। मैम 9 मई के हवाले से खान साहब को जमानतें कल मिल गई, लेकिन कल ही जो है एक और कार्रवाई कर दी कि उनके भांजे को उठा लिया गया, तो क्या हुकूमत कितनी डरी हुई लग रही है? तो अब हम क्या करें? डरे हुए हैं, ये बहुत डरे हुए हैं, और ये इंशाल्लाह और डरेंगे, और ये इंशाल्लाह जो कहते हैं माफ़ी मांगे, जैसे हम कहते हैं ना कि ये भी माफ़ी मांगेंगे हमारे से, जजेस भी हमारे से माफ़ी मांगेंगे, पुलिस भी मांगेगी, और फौज भी। ये जो मिलिट्री जेल्स में जो जुल्म किया, आप कभी कहानियाँ सुने और आप बताया करें, हाईलाइट करें। गरीब लोग, बच्चे, इन्होंने ख़ास जो मिलिट्री में जुल्म हुआ है ना, वो टॉर्चर हुआ है। कोई अपने के दुश्मनों के साथ भी टॉर्चर नहीं करता जो इन्होंने अपने बच्चों के साथ, अपने पाकिस्तानियों के लिए किया। आप लोग बोला करें इन बच्चों के लिए, उनकी कहानियाँ बताया करें, बहुत जुल्म हो रहा है। मैम उस दिन तो वो चित्राल में थे, तो फिर 8 दिन का रिमांड बनता था।
یہ دیکھ لیں جج ان کے کیا دے رہے ہیں. تو سب کے ساتھ ہم یہ علیمہ بھی 9/9 پہ میں نہیں تھی, تب سے ہم 2 سال سے بھگت رہے ہیں. جب آپ کا کوئی جسٹس سسٹم کلیپس کر جائے تو اسے کیا ہم کہہ سکتے ہیں. میم ان سب کے باوجود جو عمران خان صاحب سے ملاقات ہے اس پہ دوبارہ آپ لوگ جائیں گے کہ باوجود ہم جائیں گے, ہم ان سے مل کے رہیں گے انشاءاللہ. مل کے رہیں گے. ناظرین کرام, تاریخ میں ہم نے دیکھا کہ قائد اعظم کے ساتھ جس طرح فاطمہ جناح کھڑی رہیں, آج علیمہ آپا, نورین آپا, ڈاکٹر عثمہ, ان کی بہنیں بھی اس وقت کھڑی ہوئی ہیں. خواتین وکیل ہمارے ساتھ موجود ہیں. میم کیا کہیں گی, کیا کمنٹ کریں گی اس پہ جو نظام اس وقت چل پڑا ہے؟ بس یہی ہے کہ پہلے تو نامزد نہیں تھے 9 میں, لیکن اب انہوں نے نامزد کر دیا. اٹ مینس کہ کوئی قانون, کوئی عدالت نہیں, کوئی عدالت نہیں ہے. ناظرین کرام, اس وقت موجودہ صورتحال آپ کے سامنے ہے کہ اس وقت عدالتی نظام, عدالت کی پریمیسز میرے سامنے بالکل ہے, اور اس وقت ناظرین کرام یہ اس وقت آپ کے سامنے موجودہ صورتحال ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہم دہشت گردی عدالت کے باہر کھڑے ہوئے ہیں. یہ اس وقت عدالت کا احاطہ ہے, اور یہ قانون اور آئین اس وقت آپ دیکھ سکتے ہیں. کیا قانون اور آئین پہ کمنٹ کریں گے آج؟ دیکھیے آگے صاحب, قانون اور آئین اگر ہوتا تو آج یہ نہ ہوتا. دیکھیے 22 منتھ بعد, یعنی کہ 2.25 سال بعد ایک ایسے انوسینٹ لڑکے کی گرفتاری ڈالی گئی جو ان کو آج تک یاد ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے, اور اس نے فارن ٹریولنگ کی ہے, ٹریولنگ ہسٹری ہے, اور آج جب کل خان صاحب کی ضمانتیں کنفرم ہوئی ہیں 9 مئی میں, اور میرٹ پہ وہ کنفرم ہوئی ہیں, تو انہوں نے دیکھا اب کوئی اور حل نہیں ہے ان کو پریشرائز کرنے کے لیے, اور ان کے بھانجے کو انہوں نے اغوا کر لیا. گرفتار تو ہم کہتے نہیں ہیں, اغوا کر لیا. اور وہ گھر میں جس طرح توڑ پھوڑ کر کے, جس طرح غیر قانونی طریقے سے انٹر ہوئے, اور پھر وہ کچن کے راستے سے اوپر گئے بیڈ روم میں, اور اس طرح پرائیویسی بھی, بنیادی فنڈامنٹل رائٹس کو انفرنج کر کے یہ سارا کام کیا گیا. تو اگر صاحب قانون اور آئین اس ملک میں ہوتا تو کیا ایسے ہوتا؟ یہاں جنگل کا بھی کوئی قانون ہوتا ہے, تو یہ جنگل والا بھی قانون سے آگے بات اب چلی گئی ہے. تو انشاءاللہ جب رات زیادہ تاریک ہو جاتی ہے تو پھر صبح کا آغاز ہونا ہی ہوتا ہے. تو ہوپ فلی ہم لگے ہوئے ہیں. یہ جوائنٹ کاز ہے رول آف لا کی, اور یہ ہمارا لائرز کا ہی نہیں فرض بنتا, یہ پاکستان کے ہر شہری کا ایک بنیادی حق ہے کہ وہ جوائنٹ کاز ہے رول آف لا, انڈیپینڈنس آف جوڈیشری, انڈیپینڈنس آف ڈپارٹمنٹس جتنے بھی پاکستان کے ہیں وہ آزادانہ کام کریں اور اپنی ڈیو لمٹس میں رہ کے کام کریں. تو یہ اسٹیٹ پاکستان کی ایسی اسٹیٹ بنے گی جس کو کبھی بھی کسی بھی اسٹیج پہ ترقی کی راہ سے نہ تو کوئی روک سکتا ہے, نہ کوئی پیچھے ہٹا سکتا ہے. یہ بس ہمارے جو اوپر چند ایک لوگوں کا جتھا بیٹھا ہوا ہے, جو ہوا میں بیٹھا ہوا ہے, ہم کہتے ہیں وہ زمین پہ بھی نہیں ہے, وہ ہوا میں ہے. ہوا کا ایک مائنر سا جھونکا آئے گا اور وہ فارغ ہو جائیں گے. تو انشاءاللہ اللہ خیر کرے گا. یہ جوائنٹ کاز ہے, رول آف لا کے ساتھ ہے, اور یہ رائٹ کی جنگ ہے, فنڈامنٹل رائٹس کی جنگ ہے, اور انسانیت کے لیے ہم لڑتے رہیں گے, مرتے دم تک لڑتے رہیں گے. بہت بہت شکریہ. ناظرین کرام, وقاص صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, آپ کورٹس کور کرتے ہیں. یہ بتائیے گا کہ ایک آدمی چترال میں موجود ہے, اور وہ ایٹ اے ٹائم چترال میں بھی ہوتا ہے, پھر وہ جناح میں پہنچ جاتا ہے, کور کمانڈر میں پہنچ جاتا ہے. ہاؤ کین یو امیجن دس کین ہیپن کہ یہ پاکستان میں ہو سکتا ہے؟ یہ 9 مئی کے مقدمات میں گزشتہ 2 سال سے ہم یہی چیزیں دیکھ رہے ہیں. جب پولیس کا کسی ملزم کو گرفتار کرنے کا پولیس پلان کرتی ہے تو پھر وہ یہ نہیں دیکھتے کہ وہ یہاں تھا یا کہاں تھا, وہ بس اسے گرفتار کر کے لاتے ہیں, ایک ریمانڈ پیپر ساتھ لاتے ہیں اور بتاتے ہیں کہ فلاں سپلیمنٹری اسٹیٹمنٹ میں کسی نے اس ملزم کے خلاف بیان دیا ہے, تو لہٰذا ہمیں ریمانڈ چاہیے. تو اس پر ہم دیکھتے ہیں کہ ریمانڈ ہو بھی جاتا ہے, اور آج بھی ایسا ہی ہوا ہے. شاہریز کو جب لایا گیا تو پہلے جو پروسیکیوشن تھی انہوں نے یہ کہا کہ شاہریز جو ہیں وہ 9 مئی کے لاہور کے 14 مقدمات میں ہمیں مطلوب ہیں. اس کے بعد بریک ہوئی, جج صاحب نے کہا کہ آپ ریکارڈ لے کر آئیں, تو پھر ہم نے دیکھا کہ جب ریکارڈ کی بات ہوئی تو کورٹ میں تھرتھلی پڑ گئی. ڈی ایس پی صاحب اپنے وہ ماتحت عملے کو کہہ رہے تھے کہ یار ریکارڈ کیوں نہیں آپ ساتھ لائے. تو تھوڑی دیر بعد جب ریکارڈ آیا تو پھر ڈی ایس پی صاحب نے کلیئر کیا کہ نہیں 14 مقدمے نہیں ہیں, صرف ایک مقدمہ ہے 9 مئی کا جس میں شاہریز صاحب مطلوب ہے, اسی میں ہمیں ریمانڈ چاہیے. جب عدالت نے یہ پوچھا کہ آپ نے اس کو نومینیٹ کب کیا تو بتایا گیا کہ یہ سپتمبر 2023 میں اس کو نامزد کیا گیا تھا, لیکن ان 2 سالوں کے دوران نہ شاہریز کو کبھی کوئی کال اپ نوٹس کیا, نہ ان کو کوئی شامل تفتیش ہونے کا کہا گیا. تو یہ جو ان کی نامزدگی تھی اس کو سگائے راز میں رکھا گیا. تو عدالت نے تمام تر ریکارڈ کا جائزہ لینے کے بعد 30 دن کا ریمانڈ مانگا تھا, لیکن 8 دن کا ریمانڈ دے دیا ہے. اب 8 دن کے بعد دوبارہ یہاں پر وکلا آئیں گے اور آرگیو کریں گے آگے اس کیس کو. بہت بہت شکریہ. وقاص صاحب موجود تھے. کیا کہیں گی عدالت کے نظام پر؟ شوکت خانم کی اولاد
फिर उसकी औलाद, कुर्बानियाँ ही कुर्बानियाँ। है किसी में इतना दम, है किसी में इतना जज्बा तो सामने आए। पाकिस्तान जिंदाबाद, इमरान खान पाइंदाबाद। जिंदाबाद। हुई हुकूमत की निशानियां है, हुकूमत डूब रही है और ऐसी हरकतें कर रही है। बेगुनाह लोगों को 27 माह के बाद 9 मई के केसेस में उठाया जा रहा है, तो ये कहाँ का इंसाफ है। और वो बंदा चित्राल में मौजूद था, शारेज खान न्याजी चित्राल में था और इन्होंने उठा लिया। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब। अदालत की निज़ाम क्या कहेंगे आज? निज़ाम दिन मफलूज हो चुका है और इंशाल्लाह वो दिन दूर नहीं जब खान और ये कौम जो है इसका गड़ा खोद के जाएगी। और ये जो स्टूजेज है ना, जरदारी, पटवारी और ये सारे के सारे, इंशाल्लाह इमरान खान इनको डंडा भी देगा और इंशाल्लाह इनको बंदे का पुत्र भी बनाएगा। जी सर, क्या कहेंगे अदालती निज़ाम पर? अदालती निज़ाम तो कहते हुए भी शर्म आती है। ये इस वक्त निज़ाम ज़ब्त और अदालत का इंसाफ इस वक्त अलीमा पर जारी है और उनकी गाड़ी के पीछे इस वक्त लिखा है इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अल्लाह, हम सिर्फ तेरी इबादत करते हैं और तुझ ही से मदद मांगते हैं।